जुलाई का महीना लगते ही एक शाम बादल घिर कर आए और बूंदाबांदी शुरू हो गई। रात को भी रुक रुक कर हल्की हल्की बारिश होती रही। सुबह हुई तो बारिश बंद हो चुकी थी, मगर अब्र छाया हुआ था। हर तरफ मिट्टी की सौंधी सौंधी खुशबू फैली हुई थी। बारिश का पहला छींटा पड़ते ही गर्मी का जोर टूट गया। लू के गर्म गर्म झक्कड़ चलना बंद हो गए। उस रोज़ भी नौचंदी थी, मौसम खुशगवार था, लेकिन हुजूर बेगम की तबीयत सुबह ही से ख़राब थी। दोपहर होते होते नकाहत से उन पर गशी के दौरे पड़ने लगे। दिन ढले वो और भी लथपथ हो गईं। हकीम साहब 2 बार आ चुके थे, दवा में भी तब्दीली की, मगर हुजूर बेगम की हालत संभलने के बजाय और बिगड़ गई। शाम होने से पहले ही हुजूर बेगम का पलंग दालान से निकालकर शहनशीन पर बिछा दिया गया। सामने दूर तक फैला हुआ सहन था। हवा मध्यम थी और उसमें हल्की हल्की खुनकी रची हुई थी। हुजूर बेगम आंखें बंद किए उजले उजले बिस्तर पर लेटी थीं और रुक रुक कर गहरी गहरी सांस भर रही थीं। बहुत देर से वो बिल्कुल खामोश थीं। न किसी से बात करने की कोशिश की, न किसी जानिब तवज्जो दी। तलतारा भी माँ के पास आ गई और उनके करीब ही पड़े हुए मोंढे पर बैठ गई। हुजूर बेगम ने आंखें खोलकर उसे देखा, मगर जबान से कुछ न कहा। तलतारा भी बुद्ध बनी खामोश बैठी रही। हुजूर बेगम ने आंखें बंद कर लीं और इसी हालत में लेटी रहीं। उन्होंने करवट भी न बदली। जब शाम का धुंधलका दरो दीवार पर फैलने लगा तो खादमाओं ने दालानों में लटकते हुए फानूस और मृदंग रोशन कर दिए। तलतारा खामोशी से उठी और हम्माम में चली गई। हुजूर बेगम देर से बेसुध पड़ी थीं। उन्होंने अचानक आंखें खोल दी। मुड़कर देखा, मगर तलतारा को करीब न पाया तो परेशान हो गईं। वहशतज़दा नज़रों से इधर उधर देखने लगीं। एक खादिमा सिरहाने खड़ी आहिस्ता आहिस्ता पंखा चल रही थी। हुजूर बेगम ने नहीफ आवाज़ में उससे पूछा, अरे गुलशन, ये तो बता तलतारा कहाँ है? अभी तो मेरे पास बैठी थी। सरकार, वो हम्माम में है। गुलशन ने अदब से झुककर मुत्तला किया। आज जुमेरात है ना? हुजूर बेगम ने मजीद पूछगछ न की, आंखें बंद की और करवट बदलकर चेहरे का रुख दूसरी जानिब कर लिया। उन्होंने बेकरार होकर सर्द आह खींची। दिल में ऐसी हूक उठी कि आंखें भर आईं। आंसू ढलक ढलक कर रुखसारों पर टपकने लगे। नज्जो उसी वक्त उनके पास पहुंची थी। उसने हुजूर बेगम को इस कदर दिल गिरफ्ता देखा तो सीने में बगूला सा मंडलाया। वो उनको इस रिक्कत अंगेज हालत में ज़्यादा देर न देख सकी। बेकरार होकर सीधी अपनी कोठरी में पहुंची और दोनों हाथों से मुंह छुपाकर बेसाख्ता रोने लगी। शाम के सन्नाटे में हम्माम से पानी गिरने की आवाज़ रुक रुक कर उभर रही थी। तलतारा इत्मीनान से नहा रही थी। यकायक मुगलानी ने दरवाजे पर जोर से दुहत्तड़ मारा। गुलूगीर आवाज़ में कहा, छोटी सरकार, आप तो इधर पिंडा धो रही हैं, जरी जाकर बड़ी सरकार को देखिए, उनकी क्या हालत हो रही है। वो आप दीदा हो गईं। तलतारा ने दरवाजे का एक पट जरा सा खोला और उसकी ओट से झांक कर मुगलानी से कहा, मैं कुछ देर में आती हूँ। उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। मुगलानी हम्माम के सामने बुत बनी खड़ी रहीं। फिर दुपट्टे के पल्लू से आंसू पोंछे, मुड़ी और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई हुजूर बेगम की तरफ चली गईं। हुजूर बेगम अब चुपचाप लेटी थीं। उनका मुंह आसमान की समत था। आंखें हनूज बंद थीं। ठहर ठहर कर बहुत आहिस्ता आहिस्ता सांस ले रही थीं। इस असना में तलतारा भी माँ के पास पहुँच गई। उसके भीगे हुए लांबे लांबे बालों से पानी की बूंदें टपक रही थीं। चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी। वो माँ के सिरहाने खड़ी खामोशी से सर के बालों को खुश्क करती रही। मुगलानी भी करीब ही मौजूद थीं। उन्होंने झुककर हुजूर बेगम के कान में कहा, सरकार, जरी आँख खोलकर तो देखिए, छोटी सरकार वापस आ गई हैं। तलतारा सिरहाने से हटकर माँ के सामने आ गई। हुजूर बेगम आंखें बंद किए चंद लम्हे तक धीरे धीरे कराहती रहीं, फिर आंखें खोल दीं। तलतारा को सामने पाया तो टकटकी बांधे उसके चेहरे को तकती रहीं। उन्होंने हाथ हिलाकर बैठ जाने का इशारा किया। तलतारा खामोशी से उनके पहलू में बैठ गई। हुजूर बेगम ने नकाहत में डूबी हुई आवाज़ में कहा, तलत, तुम यहीं रहना। वो आहिस्ता आहिस्ता हाँपने लगीं। मेरा जी न जाने कैसा हो रहा है, दिल डूबता हुआ महसूस होता है। अल्लाह जाने क्या होने वाला है। ये कहते कहते वो आंखें बंद करके और ज़ोर ज़ोर से हाँपने लगीं। नज्जो अपनी कोठरी से निकलकर हुजूर बेगम के पास आ गई। उसने तलतारा के आगे हाथ जोड़ दिए। बेकरार होकर आंसू बहाने लगी। सिसकियां भरते हुए मध्यम लहजे में गोया हुई, छोटी सरकार, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, अल्लाह के लिए आज आप कहीं ना जाएं।
مغلانی نے بھی شفقت سے طلعتارا کے سر پر ہاتھ رکھ دیا، عاجزی سے درخواست کی، چھوٹی سرکار ذری دیکھیے تو بڑی سرکار کی کیا حالت ہو رہی ہے، آپ اوپر چلی گئیں تو ان کے دشمنوں کو کچھ ہو جائے گا۔ طلعتارا بت بنی خاموش بیٹھی رہی اور ساری باتیں سنتی رہی۔ اس نے کسی بات کا نہ کوئی جواب دیا، نہ ماں کی بگڑتی ہوئی حالت دیکھ کر کسی رد عمل کا اظہار کیا۔ ہر شخص خاموش تھا، ہر لب پر سکوت طاری تھا۔ عین اس وقت جب خاموشی بے حد بوجھل اور صبر آزما ہو گئی تو یکایک طلعتارا کی آواز ابھری۔ وہ بھررائی ہوئی آواز میں کہہ رہی تھی، اماں جانی، میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ اس نے ماں کے سینے پر سر رکھ دیا اور بلک بلک کر رونے لگی۔ نجو گمسم کھڑی کھوئی کھوئی نظروں سے دونوں کو دیکھتی رہی۔ اس کی آنکھیں خشک تھیں، ہونٹ آپس میں جڑے ہوئے تھے، چہرے پر بلا کا سکوت تھا۔ وہ کچھ دیر اسی عالم میں بت بنی کھڑی رہی، پھر آہستہ سے مڑی اور ایک طرف چلی گئی۔ مغلانی اور خادمائیں طلعتارا اور حضور بیگم کی جانب اس قدر محویت کے ساتھ متوجہ تھیں کہ کسی نے دھیان بھی نہ دیا کہ وہ کب وہاں سے گئی اور کدھر گئی۔ طلعتارا ماں کے سینے پر سر رکھے سسکیاں بھرتی رہی۔ حضور بیگم خاموش لیٹی ہوئی رک رک کر سانس بھرتی رہیں، پھر انہوں نے آنکھیں کھول دیں، ایک ہاتھ اٹھا کر طلعتارا کے سر پر رکھ دیا، شفقت سے اس کے بالوں کو ہولے ہولے سہلاتی رہیں، آہستہ سے بولی، میری بچی، ماں صدقے، تو اس طرح نہ رو، میرا کلیجہ پھٹا جا رہا ہے۔ ان کی آواز بھرا گئی، آنکھیں بھر آئیں۔ مغلانی نے بڑھ کر طلعتارا کو اٹھایا، منہ ہاتھ دھلایا، جلدی سے ٹھنڈا ٹھنڈا سندل کا شربت پلایا۔ طلعتارا رک رک کر دیر تک ہچکیاں بھرتی رہی۔ مغلانی اسے تسلی دیتی رہیں، دل جوئی کرتی رہیں۔ جب اسے ذرا قرار آیا تو وہ حضور بیگم کی جانب متوجہ ہوئیں، دوا کی ایک خوراک پلائی۔ دوا پی کر حضور بیگم کو بھی سکون ملا، چہرے پر چھائی ہوئی مردنی کسی قدر کم ہو گئی۔ اندھیرا آہستہ آہستہ پھیلتا اور بڑھتا جا رہا تھا۔ بارہ دری کی سہدریوں، سہنچیوں اور غلام گردشوں میں کنول اور دوشاخے روشن ہو گئے تھے۔ ہر طرف سایوں کا جال پھیلتا جا رہا تھا۔ ناگاہ گہرے سناٹے میں زینے کے اندر نجو کی چیخیں سنائی دیں۔ وہ بے قرار ہو کر دہائی دے رہی تھی، ہائے اماں، میں مری۔ اس کی چیخیں تیز اور تیز ہوتی گئیں۔ ہر طرف خوف و ہراس طاری ہو گیا، ہر چہرہ سہما ہوا نظر آ رہا تھا۔ نہ کسی کے منہ سے آواز نکلی، نہ کوئی اپنی جگہ سے ہلا۔ سب کی نگاہیں زینے کی جانب اٹھی ہوئی تھیں، مگر مغلانی زیادہ دیر بے حس و حرکت بیٹھی نہ رہ سکیں۔ بدحواس ہو کر اٹھیں اور ننگے پاؤں دھبڑ دھبڑ کرتی زینے کی جانب لپکیں۔ سیڑھیوں پر بھاری بھاری قدموں کی آہٹ ابھری۔ نجو سیڑھیوں پر ٹھوکریں کھاتی، دھم دھم کرتی زینے سے برآمد ہوئی۔ وہ خوف و دہشت سے لرز رہی تھی۔ اس کے قدم ڈگمگائے اور دھڑام سے فرش پر گری۔ اس کے جسم پر وہ سرخ جوڑا تھا جسے پہن کر طلعتارا پہلی بار اوپر سے لوٹی تھی۔ آنکھوں میں کاجل تھا، سر کے بال سلیقے سے گندھے ہوئے تھے، لباس خوشبو سے مہک رہا تھا۔ نجو کی آنکھوں میں ابھی تک خوف چھایا ہوا تھا۔ وہ فرش پر بے سود پڑی ہوئی، مڑ مڑ کر سہمی ہوئی نظروں سے زینے کی جانب دیکھ رہی تھی، جس کی محراب کے نیچے لٹکتی ہوئی قندیل ابھی روشن نہیں کی گئی تھی۔ نجو اپنی کوٹری میں دوبارہ کب گئی؟ اس نے کس طرح مغلانی کے صندوق سے سرخ عروسی جوڑا نکال کر پہنا، کیسے بناؤ سنگار کیا اور کیوں کر سب کی نظریں بچا کر اندھیرے زینے میں داخل ہوئی، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ وہ زینے کے سامنے فرش پر پڑی تھی، نہ رو رہی تھی نہ بول رہی تھی۔ مغلانی نے اس کی یہ حالت دیکھی تو سر پر دو ہتھڑ مار کر گریہ وزاری کرنے لگی، ہائے اللہ، کیسا اندھیر ہے، بن ماں باپ کی بچی پر یہ ظلم و ستم۔ کوئی بھی خوف کے مارے نجو کے پاس نہ گیا، مگر ہرمزی نے جرت کا مظاہرہ کیا۔ وہ آگے بڑھی، قریب پہنچی، نجو کو تسلی دی، سہارا دے کر اٹھایا۔ اب دوسری مامائیں اور لونڈیاں بھی پہنچ گئیں۔ کسی نے کٹورے میں بھر کر پانی دیا، کوئی جلدی جلدی پنکھا جھلنے لگی۔ مغلانی اسے سنبھالے ہوئے آہستہ آہستہ آگے بڑھیں اور بستر پر لٹا دیا۔ ابھی تک خوف سے نجو کا بدن کپ کپا رہا تھا، آنکھوں سے سراسیمگی عیاں تھی، ہونٹوں پر خاموشی کی مہر لگی ہوئی تھی۔ طلعتارا ہنوز ماں کے پہلو میں بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر ویرانی چھائی ہوئی تھی، وہ خوف زدہ نظر آ رہی تھی۔ حضور بیگم بھی سہمی ہوئی دم بخود لیٹی تھی، نہ انہوں نے کوئی بات کی نہ کسی سے کچھ پوچھا۔ ہر چہرہ خوف زدہ تھا، ہر آنکھ سے ڈر جھلکتا تھا، مگر ہرمزی سب سے بے نیاز تھی۔ اس نے نہایت اطمینان سے زینے کی محراب کے بیچوں بیچ لٹکتی ہوئی قندیل روشن کی، مڑی اور اپنی کوٹری کے سامنے پڑی ہوئی چارپائی پر جا کر بیٹھ گئی۔